अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। जनूबी एशिया की सियासत में एक ऐसी तब्दीली आई है जिसका किसी ने सोचा भी नहीं था। ताकत का तवाज़ुन भारत से शिफ्ट हो रहा है। पाकिस्तान खिते का एक बड़ा खिलाड़ी बनकर उभरा है। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान फौजी ताउन ने भारत की नींदें उड़ा दी हैं। A breakup is always tough. But do you know what makes it worse? Seeing your ex with your sworn enemy. That's India right now, especially after seeing these pictures. That's Bangladesh's interim chief, Mohammad Yunus. And look who he's hugging. Pakistan's Prime Minister Shehbaz Sharif. It's a bit hard to explain this. Think of it as Batman embracing the Joker, except Batman has lost his... भारत में खलबली मची हुई है कि ये क्या हो गया। पाकिस्तान और बांग्लादेश इतने करीब कैसे आ गए। जनरल साइद शमशाद मिर्जा जल्द बांग्लादेश का दौरा करेंगे और फौजी ताउन को हतमी शक्ल दी जाएगी। पाकिस्तान बांग्लादेश के साथ मिलकर भारत के गिर्द घेरा तंग कर रहा है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोस देखने को मिलती रहे। बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत ने भारत के असरात से निकलने का फैसला किया है। बांग्लादेश अब पाकिस्तान से फौजी ताउन बढ़ाएगा। बांग्लादेश ने पाकिस्तान के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साइद शमशाद मिर्जा की जानिब से अहम फौजी तरबियती इदारों का दौरा करने और नौजवान अफसरान से बातचीत करने की तजवीज़ कबूल कर ली है। ये पेशरफ्त बांग्लादेश के अबूरी रहनुमा डॉक्टर मोहम्मद यूनुस और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान 19 दिसंबर को काहिरा में मुलाकात के बाद हुई है। ये राब्ते मुमकिना नए इत्तेहाद की तरफ इशारा करते हैं जो इलाकाई सिक्योरिटी के ढांचे को दोबारा तरतीब दे सकता है और भारत को मुश्किल सूरत हाल में डाल देंगे। पाकिस्तान की फौजी क़यादत ने बांग्लादेश की स्ट्रेटेजिक अहमियत को तस्लीम करते हुए कई फौजी इदारों जैसे इन्फेंट्री एंड टैक्टिक्स स्कूल और डिफेंस सर्विसेज कमांड का दौरा करने की तजवीज़ पेश की है। ये दौरा न सिर्फ एक अलामती इक़दाम है बल्कि इसका मकसद ताआवुन को फ़रोग़ देना, महारत का तबादला और गहरे फौजी ताल्लुकात के लिए बुनियाद रखना भी है। ख़ास तौर पर बांग्लादेश आर्मी स्टाफ कॉलेज के नौजवान अफसरान से खिताब करने की जो ख्वाहिश काबिल ज़िक्र है, जो पाकिस्तान के बांग्लादेश की अगली नस्ल के फौजी रहनुमाओं के साथ तवील मुद्दती ताल्लुकात कायम करने के इरादे की अक्कासी करती है। पाकिस्तान की तजवीज़ को कबूल करना बांग्लादेश की फौजी शराकत दारी की ख्वाहिश को जाहिर करता है। बांग्लादेश माजी में भारत की स्ट्रेटेजिक दायरे से मुतासिर रहा है। ढाका का पाकिस्तान के साथ ताउन पर आमादगी का इज़हार पूरी दुनिया के लिए हैरान कुन और जनूबी एशिया के मुस्तकबिल के हवाले से बहुत अहम है। भारत के लिए बांग्लादेश की फौज को पाकिस्तान की जानिब से तरबियत देने के इम्कान से एक बड़ी तशवीश पैदा हो गई है। भारत ने रवायती तौर पर बांग्लादेश को जोग्राफियाई कुर्बत और इक्तिसादी ताल्लुकात का फ़ायदा उठाते हुए करीबी इत्तेहादी समझा ताकि अपना असर और सूख बरकरार रखा जा सकते। तहम बांग्लादेश की पाकिस्तान और चीन के साथ बढ़ती हुई दिफाई शराकत दानियाँ भारत की स्ट्रेटेजिक मकासद के लिए एक बराह रास्त चैलेंज बन रही हैं। ये पेशरफ्त भारत और बांग्लादेश के ताल्लुकात में दीगर तनाज़ात के पस मंज़र में सामने आई है, जिसे ढाका का भारत की ज़ेर क़यादत कुछ फौजी मशकों में शिरकत से इनकार और पाकिस्तान के साथ बढ़ते हुए ताल्लुकात पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान मुमकिना फौजी ताउन भारत के असर रसूख को मज़ीद कम कर सकता है और ख़िते में भारत की सलामती की हिकमत अमली को पेचीदा बना सकता है। बांग्लादेश के लिए इस वक्त एक बड़ा चैलेंज ये है कि म्यांमार यानी बर्मा की तरफ से कुछ नस्ल परस्त अलहदगी पसंद मुसल्लह ग्रोहों ने जो है म्यांमार और बांग्लादेश के सरहदी इलाकों पर कब्जा कर लिया, जिनके पास जदीद हथियार हैं। इन अलहदगी पसंदों को खुफिया तौर पर भारत की मदद भी हासिल है। ये ग्रोह रोहिंग्या मुसलमानों के भी सख्त खिलाफ है और उन्हें बर्मा से ताकत के जरिए निकाल रहा है। बांग्लादेशी फौज को बर्मा के नस्ल परस्त मुसल्लह अलहदगी पसंदों से निपटने के लिए फौजी ताउन की ज़रूरत है। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान फौजी तरबियत के शोबे में ताउन खिते के जो ताकत का तवाज़ुन है उसमें एक अहम तब्दीली की नुमाइंदगी करता है।
پاکستان کے لیے ایک بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات کو مزید مضبوط کرنے اور بھارت کے اثر و رسوخ کا مقابلہ کرنے کا موقع ہے۔ بنگلہ دیش کے لیے پاکستان کے ساتھ تعاون اس کی اسٹریٹجک خود مختاری اور متنوع دفاعی شراکت داری کی بڑھتی ہوئی خواہش کو ظاہر کرتا ہے۔ جیسے جیسے یہ پیش رفت جاری ہے، بھارت کو ایک بدلتے ہوئے علاقائی نظام کا سامنا کرنا ہوگا جہاں روایتی اتحاد کی ضمانت نہیں دی جا سکتی، اور ابھرتی ہوئی شراکت داریاں جنوبی ایشیا کے جغرافیائی سیاسی منظرنامے کو دوبارہ تشکیل دے سکتی ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نیو یارک میں بنگلہ دیش کے چیف ایگزیکٹو محمد یونس سے ملے۔ انہوں نے بنگلہ دیش اور اقوام متحدہ کے تعلقات کے 50 سال مکمل ہونے پر جو تقریب ہو رہی تھی اس میں شرکت کی۔ دونوں ممالک کے رہنماؤں نے معاشی اور تجارتی تعلقات کو بڑھانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اس والے سے ایک بڑی پیش رفت دفاعی میدان میں دیکھنے کو ملی جب یہ خبر منظر عام پر آئی کہ بنگلہ دیش کی نگران حکومت پاکستان سے دفاعی ساز و سامان خریدنے میں دلچسپی رکھتی ہے۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے اپنی مسلح افواج کو جدید خطوط پر استوار کرنے اور انہیں جدید اسلحہ اور ٹیکنالوجی کی فراہمی کے لیے پاکستان کے دفاعی اداروں سے مدد لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ بنگلہ دیش حکومت پاکستان سے بڑی مقدار میں گولہ بارود خریدنے میں دلچسپی رکھتی ہے۔ اسی طرح پاکستان میں تیار کیے گئے جدید ٹینک اور ان کے استعمال کے لیے مطلوبہ اسلحہ بھی پاکستان سے خریدے گا۔ پاکستان ساختہ ٹینک تیز رفتار اور تمام جدید سہولیات سے لیس ہے۔ ان ٹینکوں میں لگایا گیا نیویگیشن سسٹم جدید ترین ہے اور عالمی منڈیوں میں اس نے اپنی برتری ثابت کی ہے۔ اسلحے کی عالمی نمائشوں میں پاکستانی اداروں نے پروفیشنل انداز میں پوری دنیا کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ اس سے پہلے کئی ممالک پاکستانی ساختہ JF تھنڈر طیاروں کی خریداری کا ارادہ ظاہر کر چکے ہیں، کئی خرید چکے ہیں۔ بنگلہ دیشی حکومت نے اپنی مسلح افواج کا انحصار بھارت کے بجائے پاکستان پر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ساؤتھ ایشیا کی علاقائی سیاست میں اتنا بڑا قدم ہے جس نے بھارت سمیت دنیا کے کئی ممالک کو حیران و پریشان کر دیا ہے۔ پاکستان سے جدید ہتھیار خریدنے کے اس پروگرام نے بھارت سمیت تمام ہمسایہ ممالک کو یہ پیغام دیا ہے کہ اب ڈھاکہ اپنے عزائم کے مطابق، اپنی ترجیحات کے مطابق اپنی فوج کو جدید اسلحہ سے لیس کرے گا۔ یہ دفاعی تعاون مستقبل میں مشترکہ تربیتی مشقوں، مشترکہ تربیتی پروگراموں کی طرف بھی بڑھ سکتا ہے۔ یہ بنگال کی ایک نئی حکومت نے واضح طور پر پالیسی میں تبدیلی کے اشارے دیے ہیں۔ بھارت نے جس طرح ڈھاکہ پاکستان دشمنی کی انویسٹمنٹ کی تھی وہ الٹ چکی ہے۔ اب یوں لگتا ہے جیسے دو ناراض بھائیوں کے ملنے کا وقت آن پہنچا ہے۔ نیو یارک ملاقات کے دوران دونوں سربراہان نے ایک دوسرے کو دورے کی دعوت دی۔ توقع کی جا رہی کہ وزیر اعظم شہباز شریف جلد بنگلہ دیش کا دورہ کریں گے اور بنگلہ دیش کے چیف ایگزیکٹو بھی پاکستان آئیں گے۔ پاکستان نے بنگلہ دیش کے لیے ویزا فیس بھی ختم کر دی ہے، جو اچھی بات ہے۔ بنگلہ دیش کی جو بری فوج ہے وہ مسلح افواج کا سب سے بڑا حصہ ہے۔ بنگلہ دیش فوج جو آئینی طور پر ملکی اور قومی ہنگامی صورتحال کے دوران حکومت اور اس کی سویلین ایجنسیوں کی مدد کرنے کی پابند ہے۔ اس اضافی کردار کی وجہ سے اسے سول انتظامیہ کی مددگار کہا جاتا ہے۔ سقوط ڈھاکہ یا بنگلہ دیش کے قیام کے بعد پاکستانی فوج سے لڑنے والے جو مکتب بھارتی اہلکار تھے انہیں بنگلہ دیش کی فوج میں شامل کر لیا گیا۔ پاکستانی فوج میں موجود بنگالی افسر اور جوان بھی بنگلہ دیش چلے گئے۔ بنگلہ دیش کی فوج کو اچھی تربیت یافتہ پیشہ ور فوج سمجھا جاتا ہے۔ یہ فوج ان افسروں کی تربیت کا نتیجہ ہے جو پاک فوج سے بنگلہ دیش کی فوج میں گئے۔ تاہم بنگلہ دیشی فوج کے پاس جدید اسلحہ کی بہت کمی ہے۔ سابق بنگلہ دیشی وزیر اعظم حسینہ واجد کے دور میں بنگلہ دیش کا جھکاؤ بھارت کی طرف تھا، لیکن نئی عبوری حکومت نے بنگلہ دیش کو ایک باوقار اور غیر جانبدار ملک بنانے کا فیصلہ کیا ہے جو بھارت کی طفیلی ریاست نہ ہو۔ 19 دسمبر 2024 کو مصری دارالحکومت قاہرہ میں پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف اور بنگلہ دیش کی عبوری حکومت کے سربراہ محمد یونس کی D8 سمٹ کے موقع پر ملاقات کے بعد محمد یونس نے کہا کہ اس بارے میں ٹویٹ کیا، اس بارے میں اتفاق رائے ہو گیا کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو مزید مضبوط بنایا جائے گا۔ وہ چاہتے ہیں کہ 1971 میں بنگلہ دیش کی پاکستان سے علیحدگی اور آزادی کے واقعات سے جڑی ہوئی اور تاحال موجود تمام رنجشوں اور شکایات کو بھی حل کیا جائے۔ یہ مسائل اور موضوعات بار بار سامنے آتے رہتے ہیں۔ آئیے مل کر ان مسائل کو حل کر لیں تاکہ ہم آگے کی طرف بڑھ سکیں۔
इस मुलाकात के बाद शहबाज शरीफ ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपनी एक पोस्ट में लिखा कि मोहम्मद यूनुस के साथ मुलाकात में गर्मजोशी और दिल से तबादला ख्याल हुआ। हमने मिलकर अपने इस अज़म का इरादा किया कि हमें अपने दो तरफा कसीरुल जहती ताउन को मज़ीद गहरा करना चाहिए। पाकिस्तान और बांग्लादेश मजहबी, सियासी और समाजी रिश्तों में बंधे हुए हैं। 1906 में ढाका में मुस्लिम लीग का क़याम अमल में लाया गया था। तहरीक पाकिस्तान की क़यादत करने वाले तमाम बड़े रहनुमाओं का ताल्लुक बंगाल से था। पाकिस्तान की तश्कील के बाद पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेहकाम में भी बंगाली लीडरों का नुमायां किरदार था। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कई बार ढाका गए, लेकिन कायद-ए-आज़म के जो वफात के बाद हमारी जो अशराफिया की पॉलिसियों की वजह से ऐसे हालात पैदा हुए कि मशरकी पाकिस्तान में रहने वाले अलहदगी का सोचने पर मजबूर हो गए। इसमें हमारे अजली दुश्मन भारत का भी बड़ा अहम किरदार था। भारत ने बंगाली नौजवानों के अंदर पाकिस्तान दुश्मनी का ऐसा जहरीला बीज जो है बोया, जिसकी फसल पूरी कौम को काटना पड़ी। 16 दिसंबर 1971 सुकूत ढाका के बाद बांग्लादेश में जो एक अलग ममलिकत की सूरत में दुनिया के नक्शे पर नमूदार हुआ। इस जंग के बाद खिते में ताकत का तवाज़न बुरी तरह बिगड़ गया, जिसके असरात कई साल तक जाहिर होते रहे। खुसूसी तौर पर शेख हसीना वाजिद को दौर में पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया परवान चढ़ाया गया। पाकिस्तान से मोहब्बत रखने वाले लोग तख्ता दार पर लटकाए गए। पाकिस्तान के साथ इम्तियाजी सलूक रवा रखा गया और वही ज़बान बोली गई जो भारत चाहता था। लेकिन शेख हसीना वाजिद की हुकूमत के 15 साल दौर के इख्तिताम पर वक्त ने अचानक करवट ली और बांग्लादेश, जहाँ पर पाकिस्तान का नाम लेना जुर्म समझा जाता, वहाँ पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अली जावेद नकील को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।